बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, खित्ते में अहम तरीन डेवलपमेंट इस वक्त सामने आ रही है। नरेंद्र मोदी ने लद्दाख में बढ़ती हुई कशीदगी और फिंगर 4 पर चीन की जानिब से कब्जे के बाद लेह का दौरा किया है और मोदी को गलवान वैली से महज 300 किलोमीटर दूर ले जाकर दौरा करवाया गया। जबकि चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री ने इंडिया को शदीद नताइज की धमकी दी है और कहा है कि वो हमें मिस कैलकुलेट ना करे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से नेपाल को ताउन फराहम करने और पाकिस्तान की जानिब से नेपाल को हर तरह से सपोर्ट करने के बयान के बाद भारत की हवाइयाँ उड़ चुकी हैं और इंडियन मीडिया की जानिब से इस वक्त कहा जा रहा है कि अब भारत के खिलाफ 2 फ्रंट वार खुलने का वक्त आ चुका है। इसी तरह जंग के खतरे के पेश नज़र इंडिया ने रूस से करोड़ों डॉलर के जहाज़ खरीदने की मंजूरी दी है, जिसके बाद 33 जहाज़ों की हंगामी बुनियादों पर खरीदने की इत्तलाआत आ रही हैं। जबकि चीन ने एडवांस तरीन सैटेलाइट लॉन्च करके कहा है कि अब हम अमेरिका का GPS सिस्टम इस्तेमाल नहीं करेंगे, अब चीन के मिसाइल चाइना का सैटेलाइट यूज़ किया करेंगे। जबकि PLA ने इंडियन बॉर्डर पर 20,000 से ज़ायद फौजी मजीद तैनात करना शुरू कर दिए हैं और चीन की 3rd डिवीज़न को इंडिया के खिलाफ मोबिलाइज किया जा रहा है। नाज़रीन कराम, सवाल ये पैदा होता है कि नरेंद्र मोदी ने गलवान वैली की बजाय महज 300 किलोमीटर दूर लेह का दौरा क्यों किया और चाइना का सैटेलाइट किस तरह भारत की परेशानी का बायस बनने जा रहा है और इमरान खान की जानिब से नेपाली PM से रब्ता किए जाने के बाद ये क्यों कहा जा रहा है कि इंडिया के खिलाफ 2 फ्रंट खुलने का वक्त आ रहा है। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता दिनों लद्दाख में गलवान वैली में शर्मनाक शिकस्त के बाद इंडियन मीडिया की जानिब से मोदी को बचाने की पूरी कोशिश की गई। यहाँ तक कि मोदी ने गलवान वैली छीनने के बाद एक दफ़ा भी चाइना का नाम तक ना लिया और सारा इल्ज़ाम अपनी अफवाज पर डालकर पतली गली से निकलने की कोशिश की और फिर इंडिया की जानिब से बड़ी बड़ी हेडिंग्स भी लगाई गई कि इसमें हुकूमत का कसूर नहीं था, ये भारतीय अफवाज की नालायकी थी जिसकी वजह से चाइना अंदर घुसने में कामयाब हुआ। यानी सारा मलबा भारतीय फौज पर डाला गया और ये सारी चीजें मोदी पर बैक फायर कर गईं और रिटायर्ड जर्नैलों ने मोदी को निशाने पर रख के कहा कि मोदी की गलत पॉलिसियों का नतीजा था जिसकी वजह से इंडियन मिलिट्री को शर्मनाक शिकस्त उठाना पड़ी। जबकि जनरल बिपिन रावत और अजीत डोवल पर भारतीय फौज की जानिब से इल्ज़ाम लगाया गया था कि उनकी गलत प्लानिंग की वजह से ये सब कुछ हुआ था। लद्दाख के वाक़या के बाद आवाम से गालियां खाने के बाद मोदी को ख्याल आया कि लद्दाख का दौरा किया जाए और फिर इंडियन मीडिया, जिसे लद्दाख में जाने की इजाज़त नहीं थी, वो खबर देता है कि नरेंद्र मोदी जनरल बिपिन रावत और इंडियन आर्मी चीफ के हमरा हेलीकॉप्टर के जरिए लेह पहुंचे हैं और ये दौरा इंडियन फौज का मोराल बुलंद करने के लिए किया जा रहा है। और इंडियन मीडिया की जानिब से ये तासुर देने की कोशिश की गई कि जैसे नरेंद्र मोदी गलवान वैली पहुंच गया हो और बॉर्डर पर मुलाकातें कर रहा हो, लेकिन तहकीकात करने पर पता चला कि नरेंद्र मोदी नेमो नामी जगह का दौरा कर रहा था जो लेह से भी 45 किलोमीटर दूर है और ये नेमो नामी जगह टूरिस्ट पॉइंट है जहां पर विजिटर्स हर साल जुलाई से लेकर सितंबर तक गर्मियां गुजारने आते हैं। यानी नरेंद्र मोदी ने इस बार भी 125 करोड़ आवाम को चूना लगाया है और लद्दाख का विजिट करने के बहाने नेमो नामी सियाहती और तफरीही मकाम की सैर करने आ गया है जो कि गलवान वैली से तकरीबन 300 किलोमीटर दूर है। यानी जिस वक्त नरेंद्र मोदी भारतीय फौजियों से खिताब कर रहा था तो उस वक्त वो गलवान वैली से 300 किलोमीटर की दूरी पर था और मोदी ने महज दिखावे के लिए चंद फौजियों को बुलाकर उनसे खिताब किया। जबकि नरेंद्र मोदी के विजिट के बाद चाइना ने इंडिया को सख्त धमकी दी है और कहा है कि इंडिया स्ट्रेटेजिक मिस कलेक्शन ना करे वरना उसे संगीन नताइज भुगतना होंगे। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि यह धमकी चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक पर्सन ने उस वक्त दी जब नरेंद्र मोदी लद्दाख का दौरा कर रहा था, लेकिन इस खबर को इंडियन मीडिया ने रिपोर्ट नहीं किया और इंडियन मीडिया को लेह के मकाम पर जाने ही नहीं दिया गया क्योंकि वहां पर मोदी का प्लांटेड खिताब था और उन्हें खतरा था कि कहीं इस प्लांटेड शो का भांडा ना फूट जाए। जबकि अगर गलवान वैली तक मीडिया को रसाई दी जाती तो वहां पर उन्हें चाइनीज फौजी खड़े नजर आते और मोदी पूरी दुनिया के सामने झूठा साबित हो जाता। यही वजह है कि सहाफियों को 300 किलोमीटर की दूरी पर रोक लिया गया था और इंडियन आर्मी के जराये ने जो वीडियोज वहां से भेजी हैं वही वीडियोज टीवी पर चलाई जा रही हैं। जबकि वक्त गुजरने के साथ साथ इंडिया पर यह बात भी वाज़ेह होती जा रही है कि चाइना भारत को किसी भी सूरत नहीं छोड़ने वाला
اور 59 چائنیز ایپس پر پابندی لگائے جانے کے بعد چائنا نے انڈیا سے کہا ہے کہ اس نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری ہے، جبکہ انڈین میڈیا نے رپورٹ دی ہے کہ PLA یعنی انڈین ٹرپل آرمی 20,000 سے زائد فوجی LAC پر تعینات کر چکا ہے اور انڈیا کو اندیشہ ہے کہ چائنیز 3rd ڈویژن موو کرنے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ یہ بھی رپورٹ آ رہی ہے کہ 20,000 فوجی LAC پر تعینات کرنے کے بعد 10,000 مزید فوجی بیک اپ کے طور پر لائے جا رہے ہیں، جنہیں 48 گھنٹوں کے اندر کسی بھی جگہ موبلائز کیا جا سکتا ہے۔ انڈین ذرائع کا کہنا ہے کہ نارمل حالات میں چائنا کی 2 ڈویژنز تبت میں ہوا کرتی تھیں، لیکن اس وقت چین مزید 2 ڈویژنز ایکسٹرا لے کر آ چکا ہے، اسی لیے چائنا کا یہ اقدام انڈیا کی جان پر آ چکا ہے۔ جبکہ الجزیرہ نے خبر دی ہے کہ چین کی جانب سے جنگ کے خطرے کے پیش نظر انڈیا 33 کے قریب رشین فائٹر جہاز خریدنے جا رہا ہے، جن کی قیمت $2.34 ملین ہے، جن میں سے 21 MiG-21 طیارے ہیں اور 12 کے قریب سخوئی 30 طیارے ہیں۔ جبکہ ذرائع کا کہنا ہے کہ لوکل میزائل سسٹم یعنی آکاش سسٹم ملٹری کی تمام برانچز کو دیے جا رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ رشیا نے S-400 فوری طور پر انڈیا کو ڈیلیور کرنے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ انڈیا یہ سسٹم چائنا کے خلاف یوز کرنے جا رہا تھا اور رشیا چائنا کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس لیے رشیا نے انڈیا کو آفر کی کہ وہ ہمارے طیارے خرید سکتا ہے، یعنی میزائل سسٹم کی بجائے انڈیا کو اب طیاروں پر انحصار کرنا ہوگا۔ جبکہ چائنا جو پہلے ہی S-400 سسٹم یوز کر رہا ہے، وہ ان طیاروں کو بآسانی نشانہ بنا سکتا ہے، یعنی انڈیا کے لیے فی الحال یہ ٹوٹل گھاٹے کا سودا ہے۔ اسی طرح بلومبرگ کا کہنا ہے کہ انڈیا کو اب خبردار رہنا چاہیے، اگر چائنا کے ساتھ جنگ ہوتی ہے تو ایک نہیں بلکہ فوری طور پر 2 فرنٹ بھارت کے خلاف کھل سکتے ہیں۔ بلومبرگ کا کہنا تھا کہ انڈیا کو اس وقت غیر معمولی حالات کا سامنا ہے۔ 1947 کے بعد سے انڈیا کی پاکستان کے ساتھ 4 جنگیں ہو چکی ہیں، لیکن انڈیا کو کبھی بھی ایک ساتھ 2 بارڈر کو ڈیفینڈ کرنے کی ضرورت نہیں پڑی، لیکن اب کی بار انڈیا کے لیے حالات بدل چکے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف انڈین میڈیا کا کہنا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان نے نیپالی PM KP اولی شرما سے رابطہ کیا ہے اور ان کو تعاون کا یقین دلایا ہے، یعنی پاکستان نیپال کو انڈیا کے خلاف یوز کرنے جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ نیپالی پرائم منسٹر KP اولی شرما کی جانب سے جیسے ہی نیپال کا نیا نقشہ منظور کیا گیا اور 3 علاقے انڈیا سے واپس لینے کی بات کی گئی، اس کے بعد سے نیپال میں انڈیا کی جانب سے نیپالی وزیر اعظم کے خلاف لابنگ شروع کر دی گئی تھی اور نیپال کے خلاف پراکسی وار چھیڑنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے بعد نیپالی وزیر اعظم نے بیان دیا تھا کہ انڈیا ان کو راستے سے ہٹانے کی سازش کر رہا ہے۔ جبکہ نیپال کی کمیونسٹ پارٹی کے کچھ لوگوں پر بھی الزام عائد کیا گیا کہ وہ انڈیا کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، جس پر کافی شور شرابہ ہوا اور انڈیا نے اپنے سلیپر سیلز کو نیپال میں اسی طرح ایکٹیو کرنا شروع کر دیا ہے جیسے پاکستان میں وہ مختلف ایجنٹوں کے ذریعے حالات خراب کرواتا رہا، یعنی پاکستان اور نیپال دونوں کو تقریباً ایک ہی جیسے مسائل کا سامنا رہا ہے۔ اسی لیے عمران خان کا نیپالی وزیر اعظم سے رابطہ کرنا انڈیا کو تشویش میں مبتلا کر رہا ہے۔ جبکہ انڈیا کا ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل بھٹاچاریہ نے دی ویک نیوز نامی میگزین میں آرٹیکل لکھا ہے، جس میں اس کا کہنا تھا کہ نیپال سے اب ہوشیار رہنا چاہیے، کیونکہ ہمارے اور نیپال کے بارڈر کھلے ہوئے ہیں اور اب نیپال سے انڈیا کو بڑی دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جبکہ اس نے یہ بھی الزام لگایا کہ پاکستان جعلی انڈین کرنسی کو نیپال کے ذریعے انٹر کر سکتا ہے اور ماضی میں انڈیا مجاہدین کو نیپال کے تھرو انٹر کروانے کے الزامات لگاتا رہا ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں انڈیا کی پریشانی کی وجوہات اور بڑھ چکی ہیں، کیونکہ زی ٹی وی نے حال ہی میں خبر نشر کی ہے کہ نیپالی وزیر اعظم کی مدد کے لیے چائنا نے اپنے جاسوس نیپال میں بھیجنا شروع کر دیے ہیں۔ انڈیا کی سیکیورٹی ایجنسی کا حوالہ دیتے ہوئے اس کا کہنا تھا کہ چین میڈیکل سٹاف کے روپ میں اپنے جاسوس انٹر کر رہا ہے اور پاکستان بھی اس میں کردار ادا کر رہا ہے، یعنی انڈیا مکمل بوکھلاہٹ کا شکار ہے اور ہر معاملے میں پاکستان کا نام لے کر گویا وہ اپنی عوام کو اشتعال دلا کر توجہ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن انڈیا کی پریشانی یہ بتا رہی ہے کہ خطے میں انڈیا کے لیے صورتحال خراب ہونے جا رہی ہے۔ اسی طرح ایک اور اہم خبر آ رہی ہے، چائنا نے ہائی ریزولوشن سیٹلائٹ خلا میں ابھی لانچ کیا ہے۔ اس سیٹلائٹ کو ملٹی موڈ امیجنگ سیٹلائٹ کہا جاتا ہے۔ اس سیٹلائٹ کی خاص بات یہ ہے کہ یہ ڈیسی میٹر اور سینٹی میٹر لیول تک کی ایکوریسی فراہم کر سکتا ہے۔
इस सैटेलाइट को शुमाली चीन के सूबे शांजी से लॉन्च किया गया था। इस सैटेलाइट के बाद चीन की जानिब से कहा जा रहा है कि अब जीपीएस सिस्टम पर चीन का इन्हिसार खत्म हो चुका है, क्योंकि जीपीएस सिस्टम अमरीकी मिलिट्री के ज़ेरे कंट्रोल है और अमरीकी सिस्टम पर एतमाद नहीं किया जा सकता। इसकी वजह यह भी है कि 1996 में चाइना ने ताइवान की समंदरी हदूद में 3 मिसाइल दागे थे। इन मिसाइलों को दागने का मकसद ये था कि किसी तरह ताइवान को खबरदार किया जाए कि वो चीन मुखालिफ इक़दामात से बाज रहे, लेकिन चाइना का कहना था कि इन तीनों मिसाइलों में से एक मिसाइल तो अपनी जगह हिट हुआ था, लेकिन 2 मिसाइल हदफ को निशाना नहीं बना सके थे और इन 2 मिसाइलों का जीपीएस सिग्नल मुनक़ते हो गया था, जिस पर चीन ने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया था कि उसने जीपीएस सिग्नल को काटा था, जिसकी वजह से 2 मिसाइलों को ट्रैक नहीं किया जा सका। ये वाक़या पीएलए के लिए शर्मिंदगी का बायस बना था, जिसके बाद फैसला किया गया कि चाइना अपना जीपीएस सिस्टम बनाएगा, क्योंकि जंग की सूरत में अमेरिका जीपीएस को अपने लिए इस्तेमाल कर सकता है और अब बेदो नामी सैटेलाइट लॉन्च करके इस मकसद को पूरा कर लिया गया है। इंडिया इस वजह से भी परेशान है क्योंकि चाइना अपने मिसाइलों को 5G के साथ साथ अपने नए सैटेलाइट के साथ भी मुंसलिक कर रहा है, जो एक्यूरेट सिग्नल फराहम करते हैं और उन्हें हैक नहीं किया जा सकता, और ये साइबर वारफेयर में अहम किरदार अदा करने जा रहे हैं। जबकि चाइना ने यह सैटेलाइट सिस्टम CPEC में शामिल ममालिक को भी फराहम करने की बात की है, जो कि खिते में गेम चेंजर बनने जा रहा है।